Rahul Gandhi said 2024 Maharashtra election blueprint is something which has rigged the democracy. 5 साल में 31 लाख नए वोट जुड़े महाराष्ट्र में 2019 और 2024 के बीच में, लेकिन 5 महीने में 41 लाख नए वोट कैसे जुड़ गए? To opposition leader Rahul Gandhi on his match-fixing allegations over Maharashtra हमने कहा elections. चलिए वीडियोग्राफी जारी करिए, सार्वजनिक करिए, क्योंकि जब वोटिंग चल रही होती तो वीडियोग्राफी मैंडेटरी होती है, कंपलसरी होती है। आज तक वीडियोग्राफी नहीं की, उल्टा नियम बदल दी कि वीडियोग्राफी अब नहीं जारी करेंगे। Rigging is like match fixing. The next match fixing will happen in Bihar elections. Bihar elections will take place in October, November this year. चुनाव आयुक्त को चुनती है, उसमें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को क्यों हटा दिया गया, क्यों गृह मंत्री को ले लिया गया? ऐसे हमारे सवाल हैं जिनका जवाब आज तक तो मिला नहीं है। नाजरीन, आज बात करेंगे राहुल गांधी के उस बयान की जिसमें महाराष्ट्र चुनाव को लेकर उन्होंने मैच फिक्सिंग की बात कही थी। तो साहिब, वो सवाल सीधा है, क्या इलेक्शन वाकई चुनाव था या रिहर्सल? क्योंकि जो कुछ महाराष्ट्र में हुआ उसे देखकर यही लगता है कि नतीजा तय था। वोटिंग बस एक रस्मी कार्रवाई नजर आई। नाजरीन, आप देख रहे हैं व्यूज ऑन न्यूज और मैं हूं ज़ईमुद्दीन। अब ये सिर्फ अपोजिशन की शिकायत नहीं रही, बल्कि खुद राहुल गांधी ने पार्लियामेंट में खड़े होकर कहा मैच फिक्सिंग था, खेल नहीं हुआ। और जो आदाद व शुमार सामने आए हैं वो बताते हैं कि इल्ज़ाम में वज़न भी है। पहले बात करेंगे इंतखाबी इदारों की। 2023 में सरकार ने इलेक्शन कमीशन के तखर्रुर का निज़ाम ही बदल दिया। अब चीफ इलेक्शन कमिश्नर और बाकी कमिश्नर्स जो मुंतखब करने वाली कमेटी में 3 लोग होते हैं, उनमें वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और अपोजिशन लीडर। लेकिन जनाब, वोट 2 का 1 का, यानी जिनको मैदान में खेलना है वही अपने एम्पायर खुद चुन रहे हैं। और अदलिया, खासकर चीफ जस्टिस को बाहर कर दिया गया। ये तो ऐसे हुआ कि आईपीएल की टीमें अपने मैच के रेफरी खुद मुकर्रर करेगी। अब जरा दिल पर हाथ रखकर बताइए कि क्या ऐसी सूरत-ए-हाल में गैर जानिबदारी की उम्मीद की जा सकती है? 2019 में महाराष्ट्र की वोटर्स की कुल तादाद थी 8 करोड़ 98 लाख। 2024 में जब लोकसभा चुनाव हुए उनमें ये बढ़कर 9 करोड़ 29 लाख हो गई। नॉर्मल सी बात है, मगर फिर क्या हुआ? सिर्फ 5 महीने में विधानसभा जब इंतखाबात हुए, वोटर लिस्ट 9 करोड़ 70 लाख तक पहुंच गई, यानी 41 लाख वोटर्स का अचानक इजाफा। कहां से आ गए ये अचानक 41 लाख वोटर्स? ना कोई बड़ी मर्दमशुमारी हुई और ना ही महाराष्ट्र में इतनी जो है बालिग आबादी है जितने वोटर्स रजिस्टर कर लिए गए। ये तो ऐसा ही हुआ जैसे रातों रात मोहल्ले में 100 नए लोग आकर वोट डाल गए और किसी को पता भी नहीं चला। शाम 5 बजे का जो खेल हुआ उसके बारे में जानिए। वोटिंग वाले दिन पर शाम 5 बजे तक वोटिंग का जो टर्नआउट था वो 58.22% था, यानी 58.22%। नॉर्मल सी बात है, मगर जब अगले दिन मुकम्मल रिपोर्ट आई तो टर्नआउट हो चुका था 66.05, यानी 66.05%, यानी 76 लाख वोट डाले गए। सवाल ये है कि वो वोट डाले किसने और कब डाले? एक वोटर को औसत 1 मिनट लगता है वोट डालने में, तो जनाब इतने वोट डालने के लिए कम से कम 10 घंटों की जरूरत थी, वो भी हर पोलिंग स्टेशन पर मुकम्मल सलाहियत के साथ, यानी सारे इंतजामात के साथ। लेकिन ना कोई रश देखा गया, ना कोई खुसूसी रात की वोटिंग रिपोर्ट हुई। तो फिर ये वोट आए कहां से? क्या पोलिंग बूथों पर कोई अलादीन का चिराग था जो वोट डाल गया? ये इजाफी वोट भी महाराष्ट्र में हर जगह नहीं पड़े। तकरीबन 1 लाख पोलिंग बूथ थे, लेकिन ये चमत्कारी वोट सिर्फ 12,000 बूथों पर ही डाले गए। ये सब वही बूथ थे जहां पिछले चुनाव में बीजेपी कमजोर थी, उन्हीं 85 हलकों में, यानी 85 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में, जहां बीजेपी को खतरा था कि वो जीत नहीं पाएगी। अचानक 5 बजे के बाद हर बूथ पर औसतन, यानी एवरी बूथ पर 600 वोट पड़ गए।
اور اسی میں NDA کی جیت ہو گئی۔ اب اگر یہ سب محض اتفاق تھا تو ایسا اتفاق بھارتی سیاست میں شاید پہلی بار ہوا ہے، اور اگر یہ اتفاق نہیں تھا تو پھر کیا تھا؟ ایک مثال دیکھیے، حلقہ گومتی کی مثال لیتے ہیں۔ لوک سبھا انتخابات میں کانگریس نے یہاں 1.36 لاکھ ووٹ لیے، یعنی 1.36 لاکھ ووٹس۔ بی جے پی نے 1,19,000 ووٹ لیے، مگر صرف 5 مہینے بعد جب ودھان سبھا کے انتخابات ہوئے تو بی جے پی کے ووٹ ہو گئے 1,75,000، یعنی ایک دم 56,000 کا جمپ۔ اب نوٹ کیجئے، نئے رجسٹرڈ ووٹ صرف 35,000 تھے، تو باقی 21,000 ووٹ کہاں سے آئے؟ کیا بھوتوں نے ووٹ دیا، یا پھر کسی نے دوبارہ ووٹ دیا، یا سسٹم نے خود ہی ووٹ بنا دیا؟ جب اپوزیشن نے شور مچایا کہ CCTV کا فوٹیج چاہیے، ووٹنگ کا فوٹیج عام کرو، لوگوں کو بتاؤ تاکہ وہ یقین کر سکیں، تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے، تو الیکشن کمیشن نے دو ٹوک انداز میں انکار کر دیا کہ وہ فوٹیج نہیں دے سکتے۔ پھر کیا ہوا؟ صرف 1 مہینے بعد حکومت نے انتخابی قانون یعنی 93(2)(a) میں ترمیم کر دی، جس کے تحت CCTV اور دیگر انتخابی ریکارڈ عوام کے لیے ناقابل رسائی ہو گئے۔ یعنی اب کوئی CCTV اور پھر جو ہے دیگر چیزیں وہ عوام کو نہیں دی جائیں گی، نہیں بتائی جائیں گی۔ سوال یہ ہے کہ اگر سب کچھ صاف و شفاف تھا تو فوٹیج چھپانے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ کیا انتخابی ادارے واقعی آزاد ہیں یا سیاسی ماتحت بن چکے ہیں؟ سوال راہل گاندھی نے کیا اور پورے نظام سے سوال کیا۔ جب راہل گاندھی نے سوال کیا اگر الیکشن شفاف ہیں تو فوٹیج چھپانے کی کیوں ضرورت پیش آ رہی ہے، کیوں چھپائی جا رہی ہے؟ یہی سوال پورے نظام پر تلوار کی طرح لٹک رہا ہے۔ جمہوریت کی بنیاد ہی شفافیت ہے۔ اگر آپ کے ادارے خود اپنے عمل پر پردہ ڈالنے لگے تو شک کی فضا خود بخود گہری ہو جاتی ہے، اور سب سے بڑا خطرہ یہی ہے کہ جب عوام کا یقین نظام سے اٹھ جائے گا تو جمہوریت کاغذی بن کر رہ جاتی ہے۔ اب آخری بات سن لیجیے، یہ معاملہ صرف مہاراشٹر تک ہی محدود نہیں ہے۔ اگر آج یہ سوالات نہیں اٹھائے گئے تو کل یہی طریقہ باقی ریاستوں میں بھی دہرایا جا سکتا ہے۔ ہر الیکشن محض ایک اسکرپٹڈ شو بن کر رہ جائے گا، جہاں عوام تو ووٹ دیں گے لیکن جیتے گا وہی جو پہلے سے طے شدہ ہوگا۔ تو صاحبو، ویوز آن نیوز کا سوال یہی ہے، اور اب آنے والے انتخابات بہار میں بھی ہیں۔ شک ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جو کھیل مہاراشٹر میں کھیلا گیا ہے وہی یہاں پر دہرایا جائے گا۔ یہ بات راہل گاندھی نے بھی کہی۔ تو ویوز آن نیوز کا بھی سوال یہی ہے کہ بھارت میں چناؤ اب چناؤ رہ گئے ہیں یا پھر ایک تماشا بن گئے ہیں۔ ناظرین، فی الحال اتنا ہی، پھر ہوگی ملاقات کسی نئے موضوع کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔